मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, सिलसिला जारी है खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। और इस सिलसिले में एक हमारा सेगमेंट हम कोशिश कर रहे हैं शामिल करने की रोजाना, जिसका नाम बड़ा प्यारा है और नाम है सब रसूलों का आका हमारा नबी। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क्या शान है। इमाम इश्क व मोहब्बत आला हजरत मुजद्दिद दीन व मिल्लत परवाना शम रिसालत क्या खूब इरशाद फरमाते हैं, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों से आला हमारा नबी। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जहाँ फरिश्तों के आका हैं, जहाँ तमाम इंसानों के आका हैं, जहाँ जानवर और दरख्त और पत्थर भी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताज़ीम करते हैं, वहाँ अल्लाह तबारक व तआला के बरगज़ीदा बंदे यानी जो रसूल हैं वो भी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दिलो जान से ताज़ीम करते। और क्यों ना करें, मेरे आका रसूलों के भी आका हैं। और आज के सिलसिले में हमने कुछ जन्नत की बात कर ली है। जी हाँ, जन्नत वो आला और अरफा मकाम जहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कई अरसे तक रहे भी, उसके दरख्तों से तनावुल भी फरमाया। अब आज हमने जन्नत की नेमतों के बारे में सुनना है और हमारे मौजू से मुताल्लिक कि जन्नत हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता हुई, उसमें क़याम भी मिला, उसके फलों से खाना भी नसीब हुआ। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान क्या है, आइए सुनिए और झूमते चले जाइए। ऐ मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, जन्नत के बारे में हमने ये सुना, किताबों में लिखा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत में रहने की गोया इजाजत दी गई। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह, ए आदम तू और तेरी बीवी इस जन्नत में रहो। सुभान अल्लाह। आयत से जाहिर होता है कि सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत में रहने का, सुकूनत इख्तियार करने का मनसब अता हुआ। अब आइए, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को क्या मकाम मिला, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकाम और मर्तबा क्या है। सुभान अल्लाह। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नत में रहे, मेरे आका वहां तशरीफ ले गए कि जो मकाम जन्नत से भी अरफा व आला है, इससे पहले कभी किसी फर्जंद आदम बल्कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी गुजर ना हुआ। क्या खूब शायर लिखते हैं ना, मेरे नबी प्यारे नबी है मर्तबा आला तेरा, जिस जा कोई पहुंचा नहीं, पहुंचा वहां तलवा तेरा। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कसरे दना तक पहुंचे, अर्शे खुदा तक जिसकी रसाई है। आला हज़रत लिखते हैं ना, कसरे दना तक किसकी रसाई, जाते ये हैं आते ये हैं, जिसको शाया है अर्शे खुदा पर जुलूस, है वो सुल्तान वाला हमारा नबी। तो जन्नत यकीनन बहुत मुबारक मकाम है, मगर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वहां रसाई नसीब हुई जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर, सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। ऐ मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, यहाँ एक और बड़ी बारीक सी बात और बड़ी खूबसूरत बात उलमा लिखते हैं, ये बात जाहिर है कि जन्नत हर मुसलमान को मिलनी है इंशाअल्लाह। अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के करम से मुसलमानों के लिए तो जन्नत बनाई गई है ना। अलबत्ता कुछ गुनाहगार गुनाह की सजा पाकर भी जन्नत में जाएंगे, यानी जिनका ईमान पर खातिमा हुआ उन्हें तो जन्नत मिलनी है, यानी जन्नत हर अदना और आला मुसलमान को मिल जानी है। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो मकाम मिला, जो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जहां तक रसाई हुई, वो सिर्फ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ही ये मौका मिला। जब शब बैराज मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां तशरीफ ले गए जहां सोच खत्म हो जाती है, जहतें खत्म हो जाती हैं, अकल के घोड़े वहां जाकर बेबस हो जाते हैं कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहां पहुंचे। ऐ मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, याद रहे इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत में रहने का मौका मिला है, और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो हैं कि जिनको जन्नत का मालिक बना दिया जाता है। रहना और है और मालिक जन्नत होना और है। सुभान अल्लाह। ये साकिन जन्नत थे, वो मौती जन्नत हैं। मेरे आका को ऐसे खजाने रब ने अता फरमाए, वो अथॉरिटी और वो इख्तियार अता फरमाया कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम गोया जन्नत अता फरमाया करते। और ये बात मैं वैसे ही नहीं कर रहा, आइए एक हदीस पाक सुनिए और अपने ईमान को और ताज़ा कीजिए। सुभान अल्लाह। मिशकात शरीफ में हदीस मौजूद है और इमाम मुस्लिम रबिया बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि वो फरमाते हैं, हज़रत रबिया फरमाते हैं कि एक शब जबकि मेरी किस्मत का सितारा चमका,
میں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی حاضر کیا، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خوش ہوئے اور فرمایا سل اے ربیہ مانگ کیا مانگتے ہو؟ اللہ مطلقاً وداؤٹ اینی کنڈیشن مانگو کیا مانگتے ہو؟ حضرت ربیہ کہتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ حضور میں جنت میں آپ کے ہمراہ رہوں، آپ کا ساتھ جنت میں مانگتا ہوں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قال او غیر ذالک، اے ربیہ کچھ اور بھی مانگو۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ بس یہی کافی ہے، اللہ غنی۔ اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، اب اس میں ایک طویل بحث ہے علماء کی۔ فرمایا اور بھی کچھ مانگو، یہ بتا رہا ہے کہ جنت تو تمہیں دے دی، اب کچھ اور مانگنا ہے تو مانگو۔ اور یہ جنت دینے کی بات وہی کر سکتا ہے جس کے پاس یہ اتھارٹی ہو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا ہو کہ وہ جسے چاہیں جنت عطا فرمائیں۔ یہ مالک جنت ہیں۔ اور اسی طرح سل جو ہے، یہ جو مطلقاً عموم کے ساتھ عظمت دیکھیے اختیار دینے کی کہ ربیہ مانگو کیا مانگتے ہو۔ یہ نہیں فرمایا کہ دنیا ہی کی کوئی بات مانگنا، آخرت کے بارے میں مت مانگ لینا، اتھارٹی کے ساتھ فرمایا مانگو کیا مانگتے ہو۔ یہ بات بتا رہی ہے کہ نبی پاک سے جو کچھ مانگا جاتا وہ عطا فرما سکتے تھے۔ جبھی تو امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت کیا خوبصورت بات لکھتے ہیں، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحہ تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ ایک اور شاعر لکھتے ہیں نا، اللہ کے خزانوں کے مالک ہے نبی سرور، یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا کھاتے ہیں۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو رب عز و جل نے کس قدر برکت عطا فرمائی، اور جنت کی یوں سمجھیے گویا کنجیاں نبی پاک کے پاس ہیں، جسے چاہے عطا فرما دیں۔ کنجی تجھے اپنے خزانوں کی دی خدا نے، محبوب کیا مالک و مختار بنایا۔ بہرحال میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، اب پتہ چل رہا ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تو ساکن جنت ہیں، میرے آقا معطی جنت ہیں، جسے چاہیں جنت کے خزانے عطا فرمائیں، جنت کی نعمتیں عطا فرمائیں۔ ایک بڑی خوبصورت بات علامہ قسطلانی فرماتے ہیں، حضور کی کنیت ابو القاسم ہے، اس لیے کہ آپ قاسم جنت ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ امام اہل سنت کا وہ شعر کس قدر ایمان افروز ہے کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ سبحان اللہ۔ منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے، جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو۔ تو اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج کچھ جنت کے بارے میں سنا، جنت کی نعمتوں اور جنت کے ساکن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں سنا، مگر محبوب خدا صلی اللہ تعالی وسلم کا مرتبہ یہ ہے کہ آپ مالک جنت ہیں۔ اب جنت کی کچھ نعمتیں کھانے کا موقع ملا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو، چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے فَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، اور کھاؤ اس میں بے روک ٹوک۔ یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اختیار دیا گیا کہ جنت میں کھایا جائے، اس کی غذا کھائیے، اور وہ جنتی طعام ہے۔ بڑی بات ہے، بڑا مرتبہ ہے، جنتی کھانے عطا کیے گئے۔ اللہ اللہ، مگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نرالی شان کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دست قدرت سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کھلاتا ہے۔ جنت کی نعمتیں دینا اور بات ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں مجھے میرا رب کھلاتا پلاتا ہے، اور میں خلوت گاہ قدس میں شب گزارتا ہوں۔ یقیناً جنتی کھانا اپنی جگہ، مگر رب کی طرف سے خاص غذا ملنا یہ اپنی جگہ۔ اچھا، جنت میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنتی طعام استعمال کیا، مگر میرے آقا کی شان یہ ہے کہ جبریل امین نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جنتی کھانا لے کر حاضر ہوتے، یعنی زمین پر رہ کر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جنتی کھانا پیش کیا جاتا۔ ایک بڑی خوبصورت حدیث پاک ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اور یہ امام بخاری نے روایت کی اس حدیث کو، کہ ابھی میں نے جنت ملاحظہ فرمائی اور جنت کے خوشے کو پکڑا، اگر میں وہ توڑ لیتا تو تم اس کو قیامت تک کھاتے رہتے اور وہ ختم نہ ہوتا۔ لک ایٹ دی اتھارٹی، ذرا غور کیجئے کیا منصب اور کیا مقام تھا کہ زمین پر رہ کر میری آقا کی آنکھیں جنت کو دیکھ لیا کرتی، نبی پاک ہاتھ بڑھاتے تو وہ جنت میں پہنچ جاتا، اور میرے آقا کو یہ اختیار تھا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر تشریف رکھتے ہوئے جنت میں تصرف فرمائیں اور جنت کے میوہ جات صحابہ کو عطا فرمائیں۔ سبحان اللہ۔ اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، تو پتہ چلا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مالک جنت ہیں، جس کو جو چاہیں جیسے چاہیں عطا فرمائیں۔ سلسلہ جاری ہے، سب رسولوں کا آقا ہمارا نبی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اسپیشلٹیز بھی سنی،
اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر رب کی کرم نوازیاں بھی سنی. کل کے سلسلے میں ایک اور موضوع ہوگا اور نام یہی ہوگا، سب رسولوں کا آقا ہمارا